मसीह यस्सु के नहायत ही खूबसूरत बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। तो मैं आज फिर आपसे मुखातब मर्द का बच्चा मखदूम रहमल मसीह। तो सो मेरे अज़ीज़ों, अभी मैंने कुछ लफ्ज़ बयान किए हैं। मसीह यस्सु के नहायत ही खूबसूरत बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। तो नहायत खूबसूरत किसका नाम है? मसीह यस्सु का। बाबरकत पुरफजल किसका नेम है? मसीह यस्सु का। बुजुर्ग नेम किसका है? मसीह यस्सु का। तो सो मेरे अज़ीज़ों, जब हम बैल मुकद्दस का मुताला करते हैं तो 218 नेम और टाइटल मसीह यस्सु के हैं। तो फिर हमें शक कहाँ से होता है कि खुदावंद यीशु मसीह खुदा है या नहीं? सो मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद ने फरमाया कि जाओ सब कौमों को शागिर्द बनाओ। तो हम क्या हैं? उस्ताद हैं। तुम्हारा जो उस्ताद है हम उसके शागिर्द हैं। अगर तो हम उसके अच्छे शागिर्द हैं तो फिर हम सब कौमों को जाके शागिर्द बना सकते हैं। अगर हम में कमियां नहीं हैं, अगर हम में कोई कमजोरी नहीं है, तो फिर हैं हम मर्द के बच्चे। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, अल्फा और ओमेगा मैं हूं, अव्वल और आखिर मैं हूं, इंतहा और इब्तदा और इंतहा मैं हूं, जिंदगी का हकीकी दरख्त मैं हूं, अच्छा चरवाहा मैं हूं, जमीन आसमान का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। किसने कहा? मसीह यस्सु ने। तो जमीन और आसमान का कुल इख्तियार किसके पास है? खुदा के पास है। तो फिर मसीह यस्सु क्या हुए? खुदा। तो हम वाहिद एक खुदा की इबादत करते हैं, ना कि हम किसी और महबूद की, क्योंकि वाहिद एक ही महबूद है और वो है खुदा जिसकी हम इबादत करते हैं। और वो सब खुदा यीशु मसीह कह रहा है कि मैं हूं। फिर आपने क्या बाइबल मुकद्दस का मुताला नहीं किया? फिर भी आपके दिल में शक क्यों कि क्या हमें प्रूफ करने की जरूरत है कि मसीह यीशु खुदा है या नहीं? वो खुदा यीशु मसीह बड़ी बाखूबी, बड़ी खूबसूरती से कह रहा है कि अव्वल और आखिर मैं हूं। 1,44,000 नबी पैगंबर आए, क्या उसमें से किसी ने ये बात कही? गौर फरमाइएगा। मेरी बातें थोड़ी सी सख्त लगेंगी आपको, लेकिन आप अभी बच्चे नहीं हैं कि आपको नरम ग़िज़ा की जरूरत है। मैं जो मसीह यस्सु के शागिर्द हैं, मैं उनसे मुखातब हूं। मेरी ग़िज़ा जो कलाम है सख्त है। आप अभी बच्चे नहीं कि आपको नरम ग़िज़ा दी जाए, आपको सख्त ग़िज़ा ही हजम करने की जरूरत है। इस वीडियो को, इस कलाम को जो बयान किया जाए, इसको हजम जरूर करना। खुदावंद आपको इसको कबूल करने वाला दिल दे। तो अगर आप मसीह यस्सु के अच्छे शागिर्द हैं तो फिर आपको जरूरत है कि इस चीज को साबित करने की कि बाइबल मुकद्दस के अंदर खुदावंद यीशु मसीह खुद आपको वाज़े कह रहे हैं कि मैं खुदा हूं, मैं खुदा हूं। उसने कहा अव्वल और आखिर मैं हूं। अभी सब कुछ बयान किया। क्या किसी नबी पैगंबर ने कहा? क्या किसी नबी पैगंबर ने किसी के गुनाह माफ किए? खुदावंद यीशु मसीह ने औरत से क्या कहा जो एंड टाइम पर पकड़ेगी? तो यहूदी जो उनका क्या थे, शरीयत के अंदर क्या थी कि ऐसी औरत को संसार करो। और खुदावंद यीशु मसीह क्या कह रहे हैं कि मैं भी तुझ पर इल्जाम नहीं लगाता। हाँ, बात आई उंगली से कि कहा गया है कि क्या खुदा ने अपने हाथ से लिखा है। तो क्या आपने पढ़ा नहीं है कि हम पुराने अहदनामा में पढ़ते हैं तो वहां खुदा ने अपनी उंगली से 10 अहकाम लिखे। तो नए अहदनामा में वैसा ही खुदा ने किया, उंगली से जमीन पर लिखा और सब यहूदी वहां से चले गए। हालांकि वो शरा के आलम थे। क्या उन्होंने उस औरत को संसार किया? नहीं। लेकिन मसीह यस्सु ने वहां कहा कि मैं भी तुझ पर इल्जाम नहीं लगाता। क्या अगर कोई इंसान होता, क्या इंसान आज देखें वो फौरन आपके ऊपर इल्जाम लगा देंगे। इंसान अगर होता तो वो फौरन इल्जाम लगाता है। आज आपने देख लो कितने इल्जाम लगते हैं, हम मसीहों पर कितने इल्जाम लगते हैं। किसकी तरफ से? इंसानों की तरफ से। तो अगर वो इंसान होता तो इल्जाम लगाता नहीं, जैसे वो फकीर और फरीसी लगा रहे थे। तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं भी आप पर इल्जाम नहीं लगाता।
لیکن آئندہ گناہ نہ کرنا، تمہارے جو پچھلے تمام گناہ معاف کیے۔ تو کیا کوئی انسان دوسرے انسان کے گناہ معاف کر سکتا ہے؟ غور فرمائیے گا، میں نے پہلے کہا کہ میرا کلام تھوڑا سخت ہے۔ کیا کوئی انسان دوسرے انسان کے گناہ معاف کر سکتا ہے؟ نہیں میرے عزیزو، وہ خدا یسوع مسیح کے پاس اختیار ہے۔ اس نے کہا کہ زمین آسمان کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، کیونکہ وہ خدا ہے۔ یہ اختیار کس کے پاس ہے؟ خدا کے پاس ہے۔ تو کیا میرے عزیزو اس عورت نے پھر کیا کیا؟ اس نے توبہ کر لی۔ تو خدا کے کلام کے اندر بھی لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا ہے، جو ایمان کی بات ہم کرتے ہیں نا، تو خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو ہمارے پاس تو ہمیشہ کی زندگی ہے۔ جو مسیح یسوع پر ایمان نہیں لاتے وہ ہلاک ہیں، ان کے پاس ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے۔ ہمیشہ کی زندگی کن کے پاس ہے؟ جو مسیح یسوع پر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ خدا ہے۔ سو میرے عزیزو، ہم کتنے بڑے کروسٹ کرتے ہیں، وہاں پیسہ خرچتے ہیں۔ ہمیں کیا ضرورت ہے دوسرے کے پاس جانے کی، اسے ثابت کرنے کی؟ ہم اپنے پلیٹ فارم سے بات کریں، ہم لوگوں کو اکٹھا کریں، ہم اپنے پلیٹ فارم سے بات کریں، اور خدا کے کلام کی، انجیل مقدس کی، جو خدا کا کلام ہے، اس کی منادی کریں۔ ہمیں کیا ضرورت ہے دوسری کتابوں کی منادی کرنے کی؟ ہم اپنی بائبل مقدس سے خدا کے کلام کی تعلیم کو پھیلائیں۔ خدا کا کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ جاؤ سب قوموں کو شاگرد بناؤ۔ تو کیسے شاگرد بنائیں گے؟ جب ہم اچھے مسیح یسوع کے پہلے شاگرد بنیں گے۔ تو کیا آج ہم خدا یسوع مسیح کے اچھے شاگرد ہیں؟ ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو کل کی ویڈیو میں، جو اس کے بعد ویڈیو میں بناؤں گا، وہ ویڈیو میں ہم سیکھیں گے خدا کے کلام سے کہ شیطان کو شکست کس نے دی۔ کیا انسان، کتنے انسان، کوئی بھی انسان، کسی انسان نے شیطان کو شکست دی ہو؟ ہاتھ کھڑا کرے، میری اس ویڈیو کا جواب دے کہ کسی نے شیطان پر کوئی غالب آیا ہو۔ صرف واحد ایک ہی نام ہے، اور وہ ہے مسیح یسوع کا، جس نے کہا اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا۔ ابلیس کا سر کس نے کچلا ہے؟ مسیح یسوع نے کچلا ہے۔ میرے عزیزو، آپ بھی کچل سکتے ہیں۔ کیسے؟ جب ہم مسیح کے اچھے شاگرد بنیں گے، خدا یسوع مسیح کے اچھے شاگرد بنیں گے، کیونکہ ہمارا استاد وہ ہے۔ تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ابلیس کو، سر کو کچلیں گے۔ ہماری جو جنگ ہے وہ خون اور گوشت سے نہیں ہے، خون اور گوشت سے نہیں ہے، ہماری جنگ شیطان سے ہے۔ تو شیطان کسی بھی روپ میں آ سکتا ہے۔ آپ نے دیکھا باغ عدن کے اندر کس روپ میں آیا؟ سانپ کے روپ میں آ گیا۔ اس نے عورت کی ایڑی پر کاٹا۔ لکھا ہے نا کہ خدا نے کہا میں تیرے اور عورت کی نسل کے درمیان کیا کروں گا؟ عداوت ڈالوں گا، تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا اور وہ تیرے سر کو کچلے گا۔ تو مسیح یسوع کس کی نسل میں سے آیا؟ عورت کی نسل میں سے۔ اگلی ویڈیو میں یہ بھی ہم سیکھیں گے کہ مسیح یسوع نے شیطان کو شکست دی۔ اس عورت کے کاٹنے کی وجہ سے ہماری زندگی کے اندر موت آئی، اور مسیح یسوع کے مردوں میں سے جی اٹھنے پر موت کو ہرایا۔ کس نے؟ مسیح یسوع نے۔ خدا ہرا سکتا ہے موت کو، انسان نہیں۔ ہاللیلویا۔ خداوند اس ویڈیو کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔ اسے خود بھی دیکھیے اور زیادہ سے زیادہ سے شیئر کریں، تاکہ جتنے بھی خدا یسوع مسیح کے ایلچی ہیں، خادم ہیں، خدام ہیں، ان تک یہ میری ویڈیو پہنچے اور اس بات پر وہ غور کریں۔ خداوند آپ کے ساتھ۔ گاڈ بلیس یو۔